बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। एक दोस्त ने सवाल किया है कि ज़िंदगी में तरका तकसीम करने के उसूल क्या हैं। तो इसका जवाब ये है कि ज़िंदगी में जो जायदाद इंसान के पास होती है, जब उसको तकसीम करता है अपनी औलाद में या रिश्तेदारों में, तो उसको हम तरका नहीं कह सकते। पहले तो ये देखें, क्योंकि तरका का मतलब ही ये होता है कि जो मैयत छोड़कर माल जाता है उसको तरका कहते हैं। अब अगर कोई शख्स ज़िंदगी में अपना माल जो उसके पास मौजूद है तकसीम करता है तो उसको हम हिबा कहेंगे। अब हिबा के उसूल क्या हैं? तो साफ है कि शख्स अपने माल का मालिक है, वो चाहे तो किसी को कम दे सकता है, चाहे तो किसी को ज़्यादा दे सकता है। इसको हम हिबा, तोहफ़ा जो भी कह लें, सदका कह लें। लेकिन जब औलाद में ख़ास तौर पे माल तकसीम किया जाता है तो वहाँ इस हवाले से ये ज़रूरी है कि उसमें वहाँ तफरीक ना की जाए, यानी तमाम औलाद के दरमियान माल तकसीम करते हुए मुसावात कायम की जाए। इस वाले से पहले तो बात यह है कि अल्लाह ताला हकीम है। उसने वरासत के जो उसूल बयान फरमाए हैं उसमें किसी वारिस का हिस्सा कम या ज़्यादा रखा है, तो उसकी हिकमतें बाज़ अवक़ात हमें समझ नहीं आती, लेकिन वो हकीम है, वो बेहतर जानता है। इसलिए कोशिश ये होनी चाहिए कि ज़िंदगी में तरका तकसीम ना किया जाए। अब ये मालूम नहीं किसने पहले मरना है, किसने बाद में मरना है। और कुरान करीम में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया है कि तुम्हारे आबा और तुम्हारी औलाद में से तुम नहीं बेहतर जानते कि कौन तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। तो ठीक है, जो अल्लाह ताला ने तकसीम रखी है उसके मुताबिक चुप करके माल को तकसीम होने दे। लेकिन बाज़ सूरतें ऐसी होती हैं कि एक शख्स ये समझता है कि अगर मैंने माल ज़िंदगी में तकसीम ना किया तो मेरे मरने के बाद हो सकता है मेरी औलाद के दरमियान इख्तिलाफात हो जाएं और लड़ना झगड़ना शुरू कर दें, इसलिए मैं ज़िंदगी में अपना माल तकसीम करके हर एक को उसका हिस्सा दे के मुतमईन होकर चला जाऊँ। इस दौरान फिर क्या करेगा? तो इस दौरान ये है कि पहली बात तो ये है कि इस बारे में हुजूर नबी अकरम अलैहिस्सलाम का फरमान मौजूद है, सव्वू बैन औलादिकुम, अपनी औलाद के दरमियान मुसावात कायम करो। ज़िंदगी में जब भी हिबा, तोहफ़ा और बच्चों के दरमियान कोई चीज़ लेन देन करना हो तो उसमें कोशिश ये करे कि बच्चों के दरमियान तफरीक ना करे, ताकि किसी बच्चे के दिल में ये ना जाए कि मेरे वालिदैन मुझसे कम मोहब्बत करते हैं और दूसरे से ज़्यादा करते हैं। इससे औलाद के दरमियान आपस में फिर वो नफ़रत फैलने का अंदेशा होता है। दूसरी, अगर ज़िंदगी में अब उसे माल तकसीम करना ही है तो फिर औलाद के दरमियान मुसावात कायम करे। हज़रत नोमान बिन बशीर एक हदीस बयान करते हैं, अपना ज़ाती वाक़या बयान करते हैं कि उनकी वालदा की ख्वाहिश ये थी कि मुझे कुछ माल दें। तो उन्होंने अपने शौहर से कहा कि मेरे इस बेटे के लिए कुछ हिबा करें। तो 1 साल तक मेरे वालिद गिरामी खामोश रहे। 1 साल के बाद फिर मतलब जो है वो जब इस चीज़ पर आमादा हुए तो फिर उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त तक खुश नहीं होती जब तक कि आका दो जहां अलैहिस्सलाम को इस पर गवाह ना बना लिया जाए। तो मेरे वालिद गिरामी मुझे लेकर हुजूर नबी अकरम अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और उन्होंने कहा कि मैं अपने इस बेटे को कुछ माल देना चाहता हूँ। तो आका दो जहां अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम्हारी और भी औलाद है? तो उन्होंने कहा जी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुमने बाकी औलाद को भी इसी तरह इतना माल दे दिया है? तो उन्होंने कहा नहीं। तो इस पर आका दो जहां अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो फिर सुन लो कि मैं जुल्म पर गवाह नहीं बनता, यानी ये जो तुम काम कर रहे हो ये अदल नहीं है। जुल्म कहते हैं जो अदल के अपोजिट होता है। तो फरमाया कि मैं जुल्म पर गवाह नहीं बनता, यानी मैं ऐसी तकसीम या ऐसा हिबा जिसमें एक बच्चे को दे रहे हैं दूसरे को नहीं दे रहे, तो ये मैं मुनासिब नहीं समझता। तो इस इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वाज़े हुआ कि औलाद में से एक को दे देना और दूसरे को ना देना ये अदल नहीं, ये जुल्म है। अब ये सवाल पैदा होता है, एक शख्स के कई बच्चे हैं,
ایک بچے کو اس نے تعلیم دلوا دی، اس کی شادی کر دی، اس کو مال شال دے دیا اور وہ اب فیملی میں اپنی فیملی لائف گزار رہا ہے۔ ایک بچہ بھی بہت چھوٹا ہے جس نے ابھی تعلیم حاصل نہیں کی، جس کی ابھی شادی بھی نہیں ہوئی، تو اب وہ شخص سمجھتا ہے کہ خدا نخواستہ میری موت آ جائے اس دوران، تو ایسا نہ ہو کہ چھوٹا بچہ جو ہے اس کو کل کو مال نہ ملے، کیونکہ مرنے کے بعد جو ہوگا وہ تو برابر تقسیم ہو جائے گا، جبکہ بڑے کی ضرورت کم ہے اور چھوٹے کی زیادہ ہے۔ اس طرح ایک بچہ بیمار ہے یا ایک بچہ غریب رہ گیا کسی وجہ سے اور ایک بچہ اچھا مال کما گیا، اب وہ چاہتا ہے کہ اولاد میں سے کسی کو زیادہ دے، تو کیا وہاں فرق کر سکتا ہے؟ اس بارے میں فقہا نے بیان کیا ہے کہ جو حضور نبی اکرم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سب وہ بین اولادکم، کہ اپنی اولاد کے درمیان مساوات قائم کرو، تو یہ آرڈر نہیں ہے، یہ واجب نہیں ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ عمومی طور پر تو اولاد میں مساوات ہونی چاہیے، لیکن بعض خاص حالات میں جب والدین یہ سمجھیں کہ اس بچے کو ہم نے کچھ زیادہ دے دیا ہوا ہے، اب اس کے اخراجات کم ہیں، اس کو ضرورت نہیں ہے، دوسرے بچے کی زیادہ ضرورت ہے، تو وہاں اگر کسی بچے کو زیادہ دے دیا جائے تو اس میں حرج نہیں، لیکن وہاں بھی کوشش یہ کی جائے کہ بچوں کے درمیان اعتماد سے ان کو بٹھا کے ان کو سمجھا کے کہ دیکھو تمہاری شادی کر دی ہے، تمہیں پڑھا دیا ہے، تمہیں اب اتنی ضرورت نہیں، جبکہ تمہارا چھوٹا بھائی ہے یا تمہاری چھوٹی بہن ہے، اس کو ضرورت زیادہ ہے، تو اس لیے یہ حصہ اس کو دے رہے ہیں تاکہ اس کی بھی زندگی میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ تو اس کی حکمت یہ ہے کہ اگر آپ بغیر اعتماد کے کسی ایک بچے کو محض محبت کی وجہ سے زیادہ دے دیں، یا ایک بچے کے ساتھ آپ کی بنتی نہیں ہے، وہ بچہ آپ کے ساتھ زیادہ فرما بردار نہیں ہے اور آپ اس وجہ سے اسے محروم کرنا چاہتے ہیں، یعنی وہاں محروم کرنے کا عنصر اگر آ جاتا ہے کہ وہ بچہ سمجھے کہ مجھے مال سے محروم کر دیا گیا اور میرے باقی بہن بھائیوں کو دے دیا گیا، تو اس سے ان کے درمیان نفرت ہوگی اور وہاں یہ عدل نہیں بلکہ یہ ظلم ہوگا اور اس کی ممانعت آئی۔ اب ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے، تو کیا اولاد میں مساوات فرض ہے؟ اور اس صورت میں بیٹے اور بیٹی کے درمیان بالکل یعنی ان کے درمیان بھی مساوات ہوگی، یا بیٹی اور بیٹے کے حصے جس طرح وراثت میں ہیں کہ 1 اور 2 کی نسبت سے ہے، وہ اس طریقے سے دونوں میں جو ہے وہ فرق آئے گا؟ تو اس بارے میں بھی 2 آراء ہیں۔ ایک گروہ جو علماء کا ہے ان کی رائے ہے کہ چونکہ وراثت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک طے شدہ حصہ ہوتا ہے، وہاں بیٹے کا 2 اور بیٹی کا 1 ہوتا ہے، یعنی 1 اور 2 کی نسبت سے ملتا ہے، لیکن جب آپ زندگی میں دے رہے ہیں تو یہ وراثت نہیں، یہ ہبہ ہے، اس لیے یہاں بیٹے اور بیٹی کو حصہ برابر دیں گے۔ لیکن بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ نہیں، یہاں بھی چونکہ جیسے اس کے مرنے کے بعد 1 اور 2 کی نسبت سے ملنا ہوتا ہے، زندگی میں بھی دیں گے تو 1 اور 2 کی نسبت سے دیں گے، لیکن بہرحال اس میں یعنی اتنی گنجائش ضرور ہے اس مسئلے میں کہ ہبہ میں وراثت کی طرح نہیں، وراثت میں تو بالکل آپ فرق نہیں کر سکتے کہ جی مرنے کے بعد میرے بچے کو کم یا زیادہ دیا جائے، چونکہ وہاں تو فریضۃ من اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مقرر شدہ حصے ہیں، لیکن ہبہ میں انسان کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ زندگی میں چاہے تو کم و بیش کر سکتا ہے، لیکن اس میں یہ خیال رہے کہ عدل کو پیش نظر رکھا جائے، اور اگر کسی کو کم اور کسی کو اگر آپ زیادہ دے رہے ہیں تو وہاں یہ مطلب نہ چیز نظر آئے کہ یہ کسی بچے کو محروم کرنا یا کسی سے کوئی رنجش پائی جا رہی ہے، یا کسی بچے کو محض لاڈ پیار کی وجہ سے زیادہ دیا جا رہا ہے، یعنی اگر ضرورت کے تحت اگر کسی بچے کا کم یا حصہ کم یا زیادہ کر دیا جائے گا تو اس صورت میں قابل قبول ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔